मज़ारों पे औरतों का आना कैसा है? औरतों का बेशक माशाअल्लाह अल्लाह के फजल करम से आना बेहतर है। तो उनके जो समर्थक हैं जिनको मस्तान कहते हैं, वो मस्त गांजा पी के उधर ढूंढ रहे थे, उनके बारे में क्या कहेंगे? जी नौज बिल्ला अस्तगफिरुल्लाह, हमारे सिलसिले में गांजा हराम है। तो आप तो एक सिलसिले के थ्रू दावत देते हैं। जी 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 कुछ लोग ऐसे हैं जो दीन की रोशनी में दावत देते हैं डायरेक्ट, कोई सिलसिला नहीं है, तो क्या वो तरीका सही है या आपका तरीका सही है? मोतीउर रहमान बाबा के मज़ार पर और यहाँ पे उर्स होने वाला है, और जो बाबा थे उनके छोटे साहबजादे हैं, उनसे बातचीत करेंगे कि ये सिलसिला कब शुरू हुआ, कैसे यहाँ पे बाबा आए और कैसे सब कुछ यहाँ पे स्टार्ट हुआ। सबसे पहले स्वागत है हमारे चैनल में आपका। जी। पहली बात तो ये जो मज़ार है इनका नाम है सैयद फर्दुल इफराद मोहम्मद मोतीउर रहमान शाह मदार। जी आप यहाँ आज से 12 साल पहले आए थे। बसरत आए तो बहुत पहले थे आप, मगर आपको जो बसारत हुई आप यहाँ 12 साल पहले बसने वाले हैं और बसाने वाले हैं लोगों को। रही बात इस सिलसिले की, ये सिलसिला 242 हिजरी से स्टार्ट है और आज तक कायम है। अल्लाह 242 हिजरी से स्टार्ट है। ये कहाँ से स्टार्ट हुई थी? जी सैयद बदिउद्दीन जिंदा शाह मदार से। अच्छा, आपको काली कमली वाले के नाम से भी जाना जाता है, इसलिए सबका पोशाक काला रहता है। जी जी जी। हमारा पोशाक नहीं, हमारा इमामा भी काला रहता है, बसर्त सफ़ेद और काला। सफ़ेद और काला। जी। अच्छा, ये जो बाबा मोतीउर रहमान साहब थे जी। उनके बारे में विशेष बातें बताएं जो लोगों को नहीं पता हो। वो कैसे बाबा बन गए, कैसे लोग उनसे मुरीद होने लगे, उनके बारे में बताइए। जी आप बाय बॉर्न थे, आपने किताबें जो पढ़ी थी वो दुनिया में आके बहुत कम, आप बाय बॉर्न थे और आपने ज़िंदगी में अपने ही पैदाइशी, जिसे बोलते पैदाइशी, आपने किताबें पढ़ी थी। बशर्त आपने दुनिया में आकर सरकार हज़रत हनीफ मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह से इल्म हासिल किया। आप अपने ज़माने में आलिम थे। फिर एक दौर आया जिस दौर में काज़ी शहर बने, और आप एक दौर में प्रोफेसर भी थे अरबी के प्रोफेसर भी जी थे। जी। और आपकी फ़ारसी बहुत बेहतर थी, ये मालिक का फजल करम था। कौवा कुल कैसे आना हुआ उनका? कौवा खोल यहाँ तो उनकी बसारत हुई थी सैयद बदिउद्दीन जिंदा शाह मदार से। आपके मज़ार से बसारत हुई कि तुम वहाँ जाओ और वहाँ जाकर हमारी दावत, हमारा दीन फैलाओ। जी। दीन तो एक ही है, इस्लाम। जी इस्लाम जिसे दीन कहते हैं, है ना, जो मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के रास्ते को इख्तियार करे, कुरान मजीद के कानून को फॉलो करे, वो दीन है, बेशक कोई शक नहीं। बशर्त समझाने वाला कोई रहबर होना चाहिए, बगैर रहबर तो कोई काम बनती नहीं। जी बस। आप उनके साहबजादे हैं, छोटे साहबजादे। जी। तो आपका यहाँ पे आना जाना, क्या आप क्या कहना चाहेंगे? जी मेरा यहाँ आना जाना गालिबन तकरीबन 9 साल से है। मेरा नाम सैयद कौशर अहमदी शाह मदार है। जी मेरा यहाँ 9 साल से आना जाना है। बशर्त प्रेजेंट में यहाँ बिहार में मेरे अभी 20,000 मुरीदान हैं। 20,000 मुरीदान? जी जी जी। मैं बिहार बहुत कम अभी आना जाना करता हूँ। कहाँ रहना होता आपका? जी मेरा ज़्यादातर बेंगलोर या कोलकाता या चंडीगढ़। अब करते क्या है फिर? जी ट्रैवलिंग करता हूँ मैं, लोगों को दावत, सिर्फ तबलीग का काम करते हैं, लोगों को दावत देने का मेरा काम है। जो मेरे सरकार मोहम्मद मोतीउर रहमान शाह मदार ने मुझे तरबियत दी, वो मैं ज़माने को तरबियत दे रहा हूँ। तो आप तो एक सिलसिले के थ्रू दावत देते हैं। जी जी जी। कुछ लोग ऐसे हैं जो दीन की रोशनी में दावत देते हैं डायरेक्ट, कोई सिलसिला नहीं है, तो क्या वो तरीका सही है या आपका तरीका सही है? तरीका वो कैसे सही हो सकता है, बशर्त इस बात को आप समझे, मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बाद मौला अली शेर खुदा है, उनके बाद माँ फातिमा ज़हरा खातून जन्नत, इमाम हसन हुसैन, 12 इमाम हैं पूरे, जिनमें इमाम जैनुल आबदीन, इमाम बाकर, इमाम जाफ़र, इमाम सादिक हैं, आखिरी इमाम मेहदी हैं। आप लोग सभी जानते हैं बशर्त, और ये बाय चैन के हिसाब से चलना ही जायज़ है। अल्लाह ने भी एक रास्ता दिया है ज़माने वाले को जिसका नाम मोहम्मद है, और मोहम्मद का रास्ता इख्तियार जिसने किया वो नाम मौला अली है, और हमने उनके रास्ते को इख्तियार किया। बाय चैन कुछ हो नहीं सकता, किसी न किसी को अपने साथ लेकर चलना पड़ता है, वरना हकीकत हम जान नहीं सकते, हकीकत को हम समझ नहीं सकते, ना अमल कर सकते। कुरान मजीद तो बेहतर है, कुरान मजीद तो बेहतर है, मगर ये भी बात समझने की बात है
کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم سمجھنے کے لیے بھی ایک رہبر کی ضرورت ہے، کہیں ہم اٹک نہ جائیں، اس کے لیے ہمیں رہبر کی ضرورت ہے۔ اور جو رہبر تلاشی نہیں کرے، بنا رہبر کے چل رہے ہیں، وہ کیسے رہبر ہو سکتے ہیں؟ وہ کیسے دین کو چلا سکتے ہیں؟ وہ کیسے دین کو بتا سکتے ہیں جب انہیں کسی نے بتایا ہی نہیں، سمجھایا ہی نہیں؟ آپ کی تعلیم کہاں تک ہے؟ جی میں عالم ہوں، عالم ہیں۔ جی میں نے اپنے والد محترم سے علم حاصل کیا ہے، جی ابھی کے دور میں فقیر ہوں، عالمت تو ایک زمانے میں تھی، ابھی میں فقیر ہوں، بشرط زمانے کے نظروں میں پیر بھی ہوں، جسے کہتے ہیں حد تپے تو اولیاء، بے حد تپے تو پیر، حد بے حد دونوں تپے تب جا بنے فقیر، جی ابھی فقیری میں اچھا، ہوں۔ ان کے کچھ لوگ جو سمرتھک ہیں جن کو مستان کہتے ہیں، اور وہ تھوڑا سی ادھر، تو ان کے جو سمرتھک ہیں جن کو مستان کہتے ہیں، وہ مست گانجا پی کے ادھر دھن رہتے ہیں، ان کے بارے میں کیا کہیں گے؟ جی نعوذ باللہ استغفر اللہ، ہمارے سلسلے میں گانجا حرام ہے، کوئی بھی نشہ ہو، یہ سارے نشے حرام ہیں۔ نشہ ہو تو ایک چیز کا، وہ محمد سے محبت کی، اس کے سوا کچھ بھی نہیں۔ بالکل صحیح۔ دم مدار یہ دم مدار بیڑا پار جو سلوگن ہے، اس کے پیچھے کیا راحت ہے؟ جی دم مدار کا مطلب ہے سانسیں، مدار کا مطلب ہے درخت، درخت کا مطلب پیڑ، ان سانسوں سے جو زندگی کے پیڑ بنتے ہیں وہ ہمیں سایہ دیتے ہیں، یہ کارواں ہے دین کا جو ہمیں سایہ دے رہا ہے، اسی لیے دم مدار بیڑا پار، راستہ ہر کوئی کلیئر ہے اور راستہ آپ کا سفل ہو جائے گا، اس کا نعرہ ہے یہ۔ اچھا، جو لوگ گانجا پی کے یہاں پہ آتے ہیں وہ تو ریئل فالوور نہیں ہوں گے؟ جی جو گانجا پی کر آتے ہیں، بات اتنا سمجھیے آپ، یہاں پر کوئی چور بھی آتا ہے، کوئی ڈکیت بھی آتا ہے، کوئی دھوکے باز آتا ہے، کوئی فریبی آتا ہے، بشرط اگر اس در کا دیوانہ ہے یا کسی بھی در کا دیوانہ ہو، یا خواجہ بابا ہو، صابر پاک ہو، نظام دنیا ہو، اگر وہ دیوانہ ہے تو دیوانہ ہو سکتا ہے، مگر حاصل کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ دیوانگی کہہ سکتے کہ دیوانہ ہے، حاصل کچھ بھی نہیں۔ حاصل کچھ بھی نہیں۔ مزاروں پہ عورتوں کا آنا کیسا ہے؟ عورتوں کا بے شک ماشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے آنا بہتر ہے، اس کی وجہ ہے محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے جنازے میں جانے والی سیدہ فاطمہ تھی، اور آگے بولنا نہیں چاہوں گا۔ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ مزار پہ عورتوں کو جانا صحیح نہیں ہے، وہاں پہ موسیقی کرنا ہے، گانا بجانا صحیح نہیں ہے، اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ نعوذ باللہ استغفر اللہ، یہ بات حق ہے کہ عورتوں کو جانا صحیح نہیں، بشرط آدم کا آنا صحیح ہے، آدم کی پسلی سے عورت بنی ہے، مطلب کہ وہ بھی آدم ہے جس کا نام ہوا رکھا گیا ہے کہ یہ ہوا ہے، بشرط وہ آدمی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ جتنا حق میں نے آدم کو اتنا ہی حق میں نے ہوا کو دیا، تو اس سے معلوم یہ چلا کہ اگر آدم کا آنا جائز تو ہوا کا آنا بھی جائز ہے۔ بس اتنا جانتے ہیں حضرت۔ چلیے، بہت بہت شکریہ۔ جی شکریہ۔ چلیے، ہماری بات چیت آپ کو کیسی لگی اپنی پرتکریا کامنٹ باکس میں دیں۔ ویڈیو یوٹیوب پہ دیکھ رہے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، فیس بک پیج پہ دیکھ رہے ہیں تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں۔